वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर जो बाइडन के ख़त का जवाब। ख़त के मतन में कहा कि पाकिस्तान अमरीका के साथ ताल्लुकात को कलीदी अहमियत देता है। दोनों ममालिक तवानाई, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत, सेहत और तालीम के शोबों में अहम इक़दामात पर मिलकर काम कर रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान तवानाई के शोबे और ग्रीन अलायंस इक़दाम में ताउन खुशाइंद है। पाकिस्तान अमरीका के साथ आलमी अमन व सलामती और ख़ित्ते की तरक्की और खुशहाली के मुश्तरका हदफ के हसूल के लिए काम करने का ख्वाहां है। कराची से चोरी और छीनी गई चीज़ों का खरीदार कौन है? वज़ीर दाखिला सिंध के पुलिस को तमाम मालूमात जमा कराने के अहकामात। माल मसरूका खरीदने वाले अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। गटर के ढक्कन, गाड़ी की बैटरियां, मोबाइल फोन्स और दीगर चोरी शुदा माल खरीदने वालों को छोड़ा नहीं जाएगा। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सिंध में अमन कायम करके दिखाएंगे। कच्चे में टीचर के कत्ल में मुलविस डाकुओं के खिलाफ कार्रवाई जारी है। डाकुओं के घर मिसमार कर रहे हैं, किसी से नरमी नहीं बरतेंगे। कोई मोटरवे बंद नहीं हुई। पुलिस की कारकर्दगी बेहतर है। IG सिंध को बता दिया है कि अब बात SHO तक नहीं रहेगी। समझ में नहीं आ रहा कि डाकुओं के पास मिलिट्री तर्ज का असलहा कैसे पहुंच रहा है। कबायली तनाज़ात ही असल बदअमनी की जड़ हैं। हालात पहले ही खराब थे, अबूरी हुकूमत में पहले से ज़्यादा ख़राब हुए। पहले हम पर इल्ज़ाम लगाते थे कि सियासी लोग अमन व अमान बेहतर नहीं बना सकते। निगरान हुकूमत ने 6 माह में कौन से अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर बनाई? वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की कनकोट के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा वफाकी हुकूमत से मिलिट्री असलहे की दरख्वास्त करेंगे और पुलिस, रेंजर्स और पाक फ़ौज की मदद से अमन को बहाल करेंगे। और हुकूमत ने तमाम वजारतों के लिए अहदाफ मुकर्रर कर दिए। कमर्शियल बैंक्स के साथ PIE के मामलात खुश असलूबी से तय पा गए। PIE की निजकारी का अमल तेजी से जारी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा वज़ीर आज़म ने वजारतों को IMF अहदाफ पूरा करने का हदफ दे दिया है। वज़ीर ख़जाना को कर्ज़ों की रिस्ट्रक्चरिंग और महंगाई में कमी लाने का हदफ मिला है। वजारत तजारत को खसारे में कमी का टारगेट दिया गया। वजारत दाखिला को गैर कानूनी असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन का हदफ दिया गया। खुद एहतसाबी का भी निज़ाम वज़ा किया गया है। FBR की डिजिटाइजेशन होगी। बिला वजह चलने वाले इदारों को दूसरे इदारों में ज़म करेंगे। वज़ीर आज़म को दूसरों से काम लेना आता है। वफाकी काबीना ने जजेस के इल्जामात पर इंक्वायरी कमीशन की मंजूरी दे दी। साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी कमीशन के सरबराह होंगे। कमीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के इल्जामात की तहकीकात करेगा। 60 रोज में तहकीकात मुकम्मल करना होंगी। वफाकी काबीना ने इंक्वायरी कमीशन के TORs की भी मंजूरी दे दी। कमीशन जजेस के खत में आयद इल्जामात की मुकम्मल छानबीन करेगा। कमीशन तयन करेगा इल्जामात दुरुस्त हैं या नहीं। इंक्वायरी कमीशन तयन करेगा कि क्या कोई एहलकार बराह रास्त मुदाखलत में मुलविस था। कमीशन हक़ाइक़ की बुनियाद पर किसी एजेंसी, महकमे या हुकूमती इदारे के खिलाफ कार्रवाई तजवीज़ करेगा। कमीशन इंक्वायरी के दौरान ज़रूरी समझे तो किसी और मामले की भी जांच कर सकेगा। एलामिया जारी। काबीना ने खत में एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत के इल्जामात को मुस्तरद करके नामुनासिब करार दे दिया। दस्तूर पाकिस्तान में तय करदा 3 रियासती इदारों में इख्तियारात की तकसीम के असूल पर पुख्ता यकीन रखते हैं। काबीना अरकान का मौक़िफ़। सेनेट की 48 खाली नशिस्तों में से 18 पर उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब 2 अप्रैल को होगा। खैबर पख्तूनख्वा की 11 नशिस्तों पर सेनेट इंतखाब खतरात से 2-4। सूबाई हुकूमत मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान से हल्फ ना लेने पर बदस्तूर बाज़िद। इलेक्शन कमीशन पहले ही तंबीह कर चुका कि अगर अरकान को हल्फ ना दिलवाया गया तो कमीशन खैबर पख्तूनख्वा की हद तक सेनेट इलेक्शन मुलतवी करने पर मजबूर होगा। सूबाई हुकूमत मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला कर चुकी। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। सेनेट के खाली 3 नशिस्तों के लिए 59 उम्मीदवार मैदान में हैं। सिंध की 12, खैबर पख्तूनख्वा 11, पंजाब 5 और इस्लामाबाद की 2 नशिस्तों पर मुकाबला होगा। हमें अफसोस इस बात का है
کہ کچھ سیاسی مخالفین آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ کی اس کامیابی کو بلا وجہ متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے انہیں تو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ الیکشن کو جو ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل ٹھیک ٹھاک طریقے سے سارا پروسیس ہوا، کہ جب ایک کینڈیڈیٹ اس بات پہ تیار ہے کہ میں وڈرا کر جاؤں گا تو اس کینڈیڈیٹ کو ہم نے غائب کر کے کیا حاصل کر لینا ہے۔ اب یہ اس قسم کی سیٹ جس پر پیپلز پارٹی ہمیشہ کمفرٹیبلی جیتتی رہی ہے، اس پر جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی بیٹی کھڑی ہوگی تو ہم تو یہ توقع کر رہے تھے کہ ان کی لیڈ اس مرتبہ شاید 1.5-2 لاکھ کی ہوگی اور سامنے کوئی مقابلہ بھی نہیں تھا۔ پی ٹی آئی نے آصفہ بھٹو کی فتح کو جان بوجھ کر متنازع بنایا۔ پی ٹی آئی کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، انتخابی عمل بالکل درست تھا، ہم نے کسی امیدوار کو اغوا نہیں کیا، الزام غلط ہے۔ جی ڈی اے اور دیگر جماعتیں پہلے ہی الیکشن سے فرار ہو گئی۔ آصفہ بھٹو کی بڑی لیڈ سے جیت کی امید تھی۔ صوبائی وزیر سعید غنی اور دیگر کی پریس کانفرنس۔ ریونیو میں اضافے کا مشن، حکومت نے تاجروں پر نیا ٹیکس لگا دیا۔ تاجر 2 اسپیشل پروسیجر 2024 کا نوٹیفیکیشن جاری۔ نئی ٹیکس اسکیم کا اطلاق تاجروں اور دکانداروں پر ہوگا۔ 1 اپریل سے تاجروں اور دکانداروں کے رجسٹریشن ہوگی۔ کراچی، لاہور، پشاور، راولپنڈی، اسلام آباد اور کوئٹہ میں رجسٹریشن کی جائے گی۔ ماہانہ ایڈوانس انکم ٹیکس کی پہلی وصولی 15 جولائی سے ہوگی۔ چھوٹے تاجروں، دکانداروں، ہول سیلرز، ریٹیلرز پر اسکیم کا اطلاق ہوگا۔ تاجروں اور دکانداروں کے لیے کم از کم ایڈوانس ٹیکس 1200 روپے ہوگا۔ بجلی اور گیس کے بعد پیٹرولیم مصنوعات بھی مہنگی کرنے کی تیاری۔ 1 اپریل سے پیٹرول مہنگا ہونے کا امکان۔ پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے فی لیٹر اضافہ متوقع۔ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے فی لیٹر کمی کا امکان۔ پولیس پتنگ بازی روکنے میں ناکام، لاہور میں خونی کھیل جاری۔ ڈور پھرنے سے 2 افراد زخمی۔ نشتر کالونی میں وابڈہ ملازم پتنگ کی ڈور پھرنے سے زخمی ہوا۔ رضوان کی گردن پر زخم آیا، حالت خطرے سے باہر۔ ماڈل ٹاؤن میں گلے پر ڈور پھرنے سے شہری زخمی ہو گیا۔ 28 سالہ عدنان کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا واقعات کا نوٹس، انسپیکٹر جنرل پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ پتنگ بازی کے خونی کھیل کو ختم کریں گے، مریم نواز کی گفتگو۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ستھرا پنجاب مہم کی 1 ماہ کی ڈیڈ لائن کا آخری روز۔ کئی شہروں میں صفائی کی صورتحال میں زیادہ بہتری نہیں آ سکی۔ فیصل آباد میں صفائی ستھرائی اور سیوریج کے مسائل جوں کے توں۔ انتظامیہ حکومتی اہداف حاصل کرنے میں ناکام۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے اپنے حلقے گجرپورہ چائنا اسکیم میں کچرے کے ڈھیر، تعفن پھیلنے سے شہری پریشان۔ رمضان میں مہنگائی کا راج برقرار، اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں اضافہ۔ پشاور میں پھلوں کی قیمت میں 20 روپے فی کلو تک اضافہ۔ لاہور میں فیئر پرائز شاپس پر سبزی خریدنے کے لیے لوگوں کی قطاریں۔ چائنا اسکیم بازار میں آلو، پیاز، ٹماٹر اور آٹے کی محدود فراہمی۔ رمضان المبارک کے دوسرے عشرے کا آخری دن اور اتوار کی چھٹی، شہریوں نے عید شاپنگ کے لیے بازاروں کا رخ کر لیا۔ کسی نے میچنگ جوتے خرید لیے تو کسی کو جیولری اور چوڑیوں کی تلاش۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے پریشان درزیوں نے بکنگ بند کر دی۔ ایمرجنسی میں کپڑوں کی سلائی کے من مانے ریٹ مقرر۔ گجرانوالہ میں درزی 1200 روپے میں سلنے والے سوٹ کے لیے 3000 روپے مانگنے لگے۔ شہریوں اور درزیوں کے درمیان سلائی ریٹ پر بحث و تکرار۔